इतनी देर में कमरे की बेल बजी तो मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने आलिया, खाला और उस्मा मुस्कुराकर मुझे देख रही थीं। आलिया बोली, जी चाची क्या हम आलिया बोली, जी चाची क्या हम अंदर आ सकते हैं? इसकी बात सुनकर हम सबके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। मैंने इसको रास्ता दिया और कहा, साली साहिबा, आपको किसने रोका है? और वो तीनों अंदर आ गए। जैसे ही बाजी इनसे मिलने के लिए एकदम आगे बढ़ी तो लड़खड़ा गए। बाजी को देखकर आलिया मुस्कुराती हुई तेजी से आगे बढ़ी और बाजी को अपने साथ लगा लिया और बोली, बाजी आप क्या कर रहे हैं? गिर जाएंगे। मुझे पता है नदीम ने आपको सोने नहीं दिया होगा और वो हमें नजर भी आ रहा है। बाजी बोली, नहीं ऐसी बात नहीं है। तो खाला मुस्कुराती हुई बोली, लगता है तुम हम तीनों को बच्चा समझती हो, जो हमें कुछ पता नहीं या हम नदीम के बारे में जानते नहीं कि इसके पास कौन सी जादू की छड़ी है और इसने इस जादू की छड़ी से तुम पर भी जादू कर दिया है जो हमें साफ नजर आ रहा है। इसलिए शर्माने की कोई जरूरत नहीं है। हम सब नदीम के बारे में जानते हैं। आलिया के बाद खाला और उस्मा भी। बाजी आरफा से मिली तो उस्मा बोली, भाई आपने भाभी को वो क्रीम नहीं लगाई? मैंने मुस्कुरा कर कहा, क्रीम लगाई है तो इतना चल फिर रही है, नहीं तो इनसे वो भी नहीं चला जा रहा था। तो खाला बोली, लगता है नदीम ने काफ़ी सर्विस की है। तो बाजी भी मुस्कुरा कर बोली, फिक्र मत करो, कुछ दिनों बाद तुम्हारी भी सर्विस हो जाएगी। तो सब बाजी की बात सुनकर हंसने लगे। आलिया बोली, नदीम कैसा लगा मेरा सरप्राइज? मैंने कहा, बहुत ही अच्छा लगा तुम्हारा सरप्राइज, लेकिन एक गिला है मुझे तुमसे। आलिया बोली, कैसा गिला? मैंने कहा कि तुमने इस सरप्राइज के बारे में बाजी को बताया था लेकिन मुझे नहीं बताया। तो आलिया बोली, नहीं ऐसी बात नहीं है, मैं और बाजी दोनों ही यहाँ बुकिंग करवाने के लिए आई थी। जब तुम गांव गए हुए थे, आलिया ने बाजी को कुछ दवाई खाने के लिए दी। बाजी ने वो दवाई खा ली। बाजी को बैठने में मुश्किल हो रही थी। तो आलिया ने कहा कि आप थोड़ी देर लेट जाए, मैं आपको क्रीम लगा देती हूँ। बाजी सबकी तरफ देखने लगी। तो आलिया बोली, बाजी परेशान क्यों हो रहे हैं? कुछ दिनों बाद ये लड़का हम सब से एक साथ मुलाकात करेगा। मैंने मुस्कुराकर कहा, अगर चाहो तो मैं अभी भी कर सकता हूँ। तो खाला बोली, आरफा से मुलाकात करके तुम्हारा पेट नहीं भरा क्या? देखो बेचारी की क्या हालत कर दी। जैसे ही खाला की नज़र मेरी जादू की छड़ी पर पड़ी तो खाला बोली, लगता है इससे अभी भी सुकून नहीं है।
میں نے کہا اب جس کے سامنے چار چار پریاں بیٹھی ہوں تو مجھے کیسے سکون مل سکتا ہے؟ میری بات سن کر سب ہنسنے لگیں تو عالیہ بولی کیا آپ لوگوں نے ناشتہ کر لیا ہے؟ میں نے کہا نہیں ابھی نہیں۔ تو عالیہ نے سائڈ ٹیبل پر پڑے فون سے نیچے فون کیا اور کہا کہ ناشتہ بھیج دیں۔ اس کے بعد باجی اٹھ کر واش روم چلے گئے اور عالیہ بھی ان کے پیچھے چلی گئی اور کچھ دیر کے بعد وہ دونوں باہر آ گئے۔ میں نے آنکھوں کے اشارے سے باجی عارفہ سے پوچھا کہ اب ان کی طبیعت کیسی ہے؟ انہوں نے پلکیں جھکا کر اطمینان کا اظہار کیا۔ پھر خالہ اور عظمیٰ دونوں عالیہ کی سرپرائز کی تعریف کرتی رہیں اور کمرے کی سیٹنگ دیکھ کر وہ بھی حیران ہوئی کیونکہ وہ لوگ بھی پہلی دفعہ ایسا کمرہ دیکھ رہے تھے۔ اس کے بعد ہمارا ناشتہ آ گیا جو کمرے کے ساتھ دوسری سائڈ پر ڈریسنگ روم جیسے کمرے میں رکھ دیا گیا۔ ہم سب نے بیٹھ کر ناشتہ کیا۔ ناشتہ کرتے ہوئے میں نے عالیہ سے پوچھا کہ ہمارا ٹائم کب تک ہے؟ تو عالیہ نے کہا شام 6 بجے تک آپ لوگ یہاں رہ سکتے ہیں۔ ناشتہ کرنے کے بعد ہم لوگ چلے جائیں گے، آپ لوگ انجوائے کرنا۔ باجی نے عالیہ کے آگے ہاتھ چھوڑ دیے اور بولی تم نے دیکھا نہیں ابھی میری کیا حالت تھی؟ تو عالیہ نے میری طرف گھور کر دیکھا اور بولی حالت تو آپ کی خراب ہے۔ خالہ بولی میں تو کہتی ہوں آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ چلو، اگر اکیلے میں کچھ وقت گزارنا چاہتے ہو تو گزار لو، لیکن میں دوبارہ ملاقات کا مشورہ نہیں دوں گی کیونکہ ندیم اب عارفہ تمہاری ہو چکی ہے، تم جب چاہو اس سے ملاقاتیں کر سکتے ہو، ضروری نہیں کہ ساری کسر آج ہی نکالنی ہے۔ میں نے کہا خالہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہم لوگ بھی آپ کے ساتھ ہی چلیں گے۔ کھانا کھانے کے بعد عالیہ نے ویٹر کو فون کیا اور وہ لوگ آ کر سب برتن لے گئے۔ ٹائم 1 بج چکا تھا۔ میں نے کہا کیوں نہ ہم سب مل کر یہ ہوٹل گھوم لیں؟ باجی بولی ہاں یہ آئیڈیا ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کچھ دیر بیٹھ کر ہم لوگ ادھر ادھر کی باتیں کرتے رہے اور پھر ہم سب اپنے کمرے سے نکلے اور ہوٹل گھومنے لگے۔ کاؤنٹر سے ہمیں پتہ چلا کہ ہوٹل کے سنیما ہال میں ایک مووی لگی ہے جسے ہم لوگ فری میں دیکھ سکتے ہیں، تو میں نے کہا کیوں نہ ہم وہ فلم دیکھ لیں؟ تو سب کو میرا آئیڈیا ٹھیک لگا اور ہم وہ فلم دیکھنے چلے گئے۔ یہ کوئی انڈین فلم تھی جو نئی نئی ریلیز ہوئی تھی۔ تقریباً 3 گھنٹے بیٹھ کر ہم لوگوں نے فلم دیکھی اور پھر ہم اپنے کمرے میں واپس آئے اور اپنا سامان وغیرہ پیک کیا۔ سامان کچھ زیادہ نہیں تھا لیکن عالیہ نے کمرے میں موجود چاکلیٹس وغیرہ ہمیں اٹھانے کو کہیں۔ ہم نے وہ ساری چیزیں اٹھا کر اپنے بیگ میں ڈالیں اور فریج خالی کر دی۔ میں نے عالیہ کو کہا کیا ہوٹل والے کچھ کہیں گے تو نہیں؟ عالیہ بولی کیوں کہیں گے، ان کو اتنے زیادہ پیسے جو دیے ہیں۔ میں نے عالیہ سے پوچھا
کتنے پیسے دیے ہیں؟ تو عالیہ مسکراتی ہوئی بولی، کیوں، تم نے دینے ہیں؟ یہ میری طرف سے تمہیں اور باجی کو گفٹ تھا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم لوگ ہوٹل سے باہر نکلے اور ٹیکسی کروا کر گھر واپس آ گئے۔ شام ہو چکی تھی۔ باجی بولی، رات کے کھانے کا کیا کرنا ہے؟ میں نے کہا، آپ دلہن ہیں، آپ کو یہ باتیں زیب نہیں دیتی۔ تو میری بات سن کر باجی مسکرائی اور بولی، لیکن کھانا بھی تو کھانا ہے۔ تو خالہ بولی، آپ فکر مت کریں، میں اور عظمیٰ بنا لیں گے۔ آپ بتائیں سامان کدھر ہے؟ تو باجی بولی، سامان تو نہیں ہے، کیونکہ جب سے ہم اس گھر میں آئے ہیں تقریباً باہر سے ہی کھا رہے ہیں۔ میں نے کہا، ہم باہر جا کر کھا لیتے ہیں۔ تو باجی بولی، اب روز روز باہر جائیں گے تو باہر کا کھانا کھا کر طبیعت خراب ہو جائے گی۔ میں نے کہا، بس آج ہی، اس کے بعد کل جا کر میں خالہ کے ساتھ سارا سامان لے آؤں گا اور پرسوں ہم لوگ واپس گاؤں چلے جائیں گے۔ عالیہ بولی، پھر تم ایسا کرو کہ کھانا جا کر لے آؤ، ہم گھر ہی کھا لیں گے، کیونکہ تھکن کی وجہ سے مجھ سے اب باہر ہی نہیں جایا جائے گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، لیکن کیا ابھی سب کو بھوک لگی ہے؟ تو خالہ نے ٹائم دیکھا تو 7 بج رہے تھے۔ خالہ بولی، 8 بجے جا کر کھانا لے آنا۔ میں اوپر اپنے کمرے میں جا کر لیٹ گیا، کیونکہ مجھے بھی اب تھکن محسوس ہو رہی تھی، لیکن 2 چمچ جڑی بوٹیوں کا پاؤڈر کھانے کی وجہ سے میرے دوست کو اب بھی سکون نہیں مل رہا تھا، اور باجی عارفہ کی طبیعت اب ایسی نہیں تھی کہ ان سے میں دوبارہ ملاقات کر سکوں، اس لیے مجھے کسی اور سے ملاقات کرنی تھی۔ یہی باتیں سوچتا سوچتا میں سو گیا۔ تقریباً 9 بجے مجھے عظمیٰ نے اٹھایا اور بولی، بھائی 9 بج گئے ہیں، کھانا تو لے آئیں، لگتا ہے آپ کو بھوک نہیں لگی۔ تو میں نے کہا، تم لوگوں نے مجھے پہلے اٹھا دینا تھا۔ عظمیٰ بولی، میں نے تو کہا تھا، لیکن آپ کی دلہن نے منع کر دیا کہ ان کو آرام کرنے دو۔ عظمیٰ کی بات سن کر میرے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس کے بعد ہم دونوں نیچے گئے اور میں موٹر سائیکل پر کھانا لینے نکل گیا۔ کھانا لے کر واپس آیا اور ہم سب نے بیٹھ کر کھانا کھایا۔ کھانا کھاتے ہوئے میں نے کہا، اب آپ لوگ یہ سوچیں کہ میں مونا کو کس طرح بتاؤں کہ میں دوسری شادی کر چکا ہوں۔ خالہ بولی، گاؤں والے واقعے کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ مونا کو کسی بات پر اعتراض ہوگا۔ باجی بولی، کون سا واقعہ؟ تو میں نے خالہ اور چچا کی ساری بات باجی اور عالیہ کو بتا دی۔ تو باجی افسوس کرنے لگی اور بولی، ندیم، اگر تمہیں برا نہ لگے تو تمہارے چچا شروع سے ہی ایسے ہیں۔ میں نے کہا، برا لگنے والی کون سی بات ہے، وہ ایسے ہی ہیں۔ گاؤں میں تقریباً ہر لڑکی سے وہ ملاقات کر چکے ہیں۔ باجی بولی، انہوں نے مجھے اور عالیہ کو بھی بہت تنگ کیا ہے۔
बाजी ने ये नहीं कहा कि वो आलिया से मुलाकात कर चुके हैं। आलिया चुप कर हमारी बातें सुन रही थी। वो जानती थी कि वो खुद चचा से मुलाकात कर चुकी है। मैंने कहा, अब क्या कर सकते हैं? मैंने तो इनको अपने घर आने से मना किया है। फिर मैंने बाजी को अपनी रेहाना और मोना की मुलाकात के बारे में भी बता दिया। तो बाजी बोली, चलो ये भी अच्छा हुआ कि तुमने मोना के सामने रेहाना से मुलाकात की। कुछ दिनों के लिए मोना को यहाँ ले आना। हम कोशिश करके इसको भी अपने ग्रुप में शामिल कर लेंगे और फिर इससे भी बता देंगे। मुझे यकीन है कि वो अपने अब्बा की हरकत के बाद मान जाएगी। और जिस तरह तुमने बताया कि वो तुमसे मुलाकात करके खुश नहीं होती, खाला बोली, लेकिन वो तो कुछ अरसे के बाद बिल्कुल ठीक हो जाएगा और इसके बाद मुझे नहीं लगता कि मोना नदीम को छोड़ेगी। बाजी बोली, नरगिस तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन मैं तो नदीम से कई दफ़ा मुलाकात कर चुकी हूँ। लेकिन कल रात नदीम कुछ अलग ही था और इसके नतीजे में तुम देख रही हो कि मेरी तबीयत कैसी है। मैंने कहा, ठीक है, फिर अगली दफ़ा मैं मोना को साथ ले आऊँगा और खाला और उस्मा को घर छोड़ आऊँगा। आलिया बोली, तुम फिक्र मत करो, मैं सब कुछ संभाल लूँगी। आलिया का इस चक्कर में दिमाग बहुत तेज चलता था, क्योंकि इसी तरह आलिया ने मेरी और नगीना की मुलाकात भी करवाई थी। खाने के बाद बाजी बोली, मैं ऊपर जा रही हूँ। इन्होंने मेरी तरफ देखा और मुस्कुरा दी। आलिया बोली, उस्मा हम तीनों एक ही कमरे में सो जाते हैं। ये जनाब तो आज भी मसरूफ होंगे। मैंने कहा, बाजी की तबीयत देखकर ऐसा लगता नहीं कि वो कुछ करने देंगी, लेकिन अगर इन्होंने कुछ करने ना दिया तो तुम तीनों तैयार रहना। खाला और उस्मा ने घूर कर मेरी तरफ देखा। शायद वो मुझसे यही सवाल कर रही थी, क्या तुम हम दोनों से आलिया के सामने मुलाकात करोगे? मैं इनका सवाल समझ चुका था, लेकिन मैं आलिया के सामने जवाब नहीं देना चाहता था। फिर हम सब ऊपर आ गए। मैं कमरे में आया तो बाजी बेड के साथ टेक लगाकर बैठी हुई थी। मैं भी इनके साथ बैठ गया और इनको अपने साथ लगा लिया और कहा, अब आपकी तबीयत कैसी है? तो वो बोली, ठीक है, लेकिन मुझे माफ़ करना, मैं आज तुमसे मुलाकात नहीं कर सकूंगी। मैं जानती हूँ कि तुम्हें अभी बहुत ज़्यादा तलब हो रही है, लेकिन अगर तुम चाहो तो कर सकते हो। मैंने बाजी की आंखों में देखा और कहा, क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि मुझे तुम्हारी फिक्र नहीं? और क्या मैंने सिर्फ तुमसे मुलाकात करने के लिए शादी की है? मुझे तुम्हारी फिक्र है। मैंने इनका सर अपनी गोद में रख लिया और इनके बालों में हाथ फेरने लगा। इन्हें बहुत सुकून मिल रहा था। बाजी बोली, तो इन लोगों के पास चले जाओ। मैंने कहा, आप सो जाएं, फिर चला जाऊंगा। इस तरह हम कुछ देर बातें करते रहे
और बाजी मेरी गोद में सो गए तो मैंने इनका सर उठाकर तकिए पर रखा और बाहर आ गया और आलिया लोगों के कमरे में जाने लगा तो खाला बाहर ही खड़ी थी। मैं इनके पास गया और कहा मुझे पता है आप क्या सोच रहे हैं कि हमें अब दोनों से आलिया के सामने मुलाकात करूँगा। तो खाला बोली हाँ, मेरा यही सवाल था। मैंने कहा फिक्र करने की क्या ज़रूरत है जब सब कुछ खुल चुका है और हम सब एक दूसरे के बारे में जानते हैं। और आप फिक्र मत करें, आलिया बिल्कुल बाजी आरफा की तरह है, आप फिक्र मत करें। फिर मैं और खाला दोनों कमरे में आ गए तो उस्मा बेड पर बैठी थी जबकि आलिया शीशे के आगे खड़े होकर अपने आप को तैयार कर रही थी। वो मुझे देखकर मुस्कुराई और बोली मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी। मुझे लगता है खाला और उस्मा मेरे सामने कंफर्टेबल नहीं है। मैंने कहा ऐसी बात नहीं है, मैंने इनको समझा दिया है। तो खाला ने उस्मा की तरफ देखा और अपनी पलकें झुकाकर ऐसे हाँ में इशारा किया कि मेरी नदीम से बात हो चुकी है और फिर मैं बेड पर बैठ गया। मोहतरम नाजरीन और सामीन, इस कहानी का बाकी हिस्सा अगली आने वाली वीडियोस में पेश किया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।